बड़ी बारी आई है। कराची में वुज़रा की बाज़गश्त। बड़ी बारी आई है तो तानू याद आ तहरीके इंसाफ का मास्टर स्ट्रोक या फिर कुछ और। साद रिजवी का अगला ऐलान और बहुत लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या निकलने वाला है। एमक्यूएम अपने पावर शो के लिए तैयार हो चुकी है। तैफी बट का जनाजा जरा धूम से निकले, खबर क्या है। टीएसपी की क़यादत आ चुकी। आज के प्रोग्राम में हम आपको देने वाले हैं तहलका अंगेज खबरें, और वो खबरें कि जो कि इस वक्त हिला कर रख देगी। और बिल आखिर वो क़यादत कराची के अंदर आ ही गई कि जिसका कई दिनों से इंतजार किया जा रहा था। दूसरी तरफ तैफी बट का भी जनाजा बड़े धूम से निकालने की बात कही जा रही है, और उसके साथ साथ अहम नुक्ता ये कि क्या नए वजीर आला का इंतखाब तहरीक इंसाफ का एक मास्टर स्ट्रोक तस्वुर किया जाएगा, या फिर ये कुछ और मामला होगा। कराची में अफगानियों के खिलाफ क्या वाकई में एक ऑपरेशन की तैयारी की जा रही है या नहीं की जा रही है। एमक्यूएम अपने पावर शो को कर पाएगी या नहीं कर पाएगी, और कराची शहर में वुज़रा की बाज़गश्त क्यों सुनाई दी गई है, ये सब हम आज के प्रोग्राम में शामिल रखने वाले हैं। तो इसके लिए सबसे पहली शर्त और सबसे पहला अहम नुक्ता यह होगा कि आपको चैनल जरूर सब्सक्राइब करना है। डरिए नहीं, कोई लापता नहीं करेगा, झिझकिए नहीं, कहीं नहीं जा रहे हम। सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाइए, जरूर दबाइए। आपके ताउन की जरूरत है, क्योंकि ये हमारा नया चैनल और इसके लिए आपकी सब्सक्रिप्शन मुझे बहुत ज्यादा जरूरी है। आइए अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से। सबसे पहली और अहम खबर जो आज यूं लगता है कि सोशल मीडिया पर दो खबरों ने अपना सारा मामला उठा के रखा हुआ है। यूं तो तीसरी बड़ी खबर पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सरहदी झड़पों की होनी चाहिए थी, लेकिन अगर आप आज की सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली खबरों को अगर देखिए तो आपको ऐसा लगेगा कि अंडरवर्ल्ड के बारे में पाकिस्तान के लोग सबसे ज्यादा जानना चाहते हैं। और अंडरवर्ल्ड यानी कि लाहौर के एक अंडरवर्ल्ड के किंग तैफी बट जिसे कहा जाता है, यानी कि ख्वाजा तारीफ गुलशन साहब, यानी कि तारीफ गुलशन साहब, कि जिसके बारे में यह कहा था कि वो पाकिस्तान लाहौर के अंडरवर्ल्ड के किंग समझे जाते थे, और इनकी कुछ कड़ियां कराची के में भी आकर मिलती थी। तो उस तैफी बट को जिस तरीके से सीटीडी ने मारा है, इसके बारे में मैं आपको एक मुकम्मल प्रोग्राम जल्द देने वाला हूं, और बाकायदा आपको तमाम चीजें दूंगा। उसका आज नमाज जनाजा अदा किया गया, और सोशल मीडिया पर शायद सबसे ज्यादा वायरल खबर यही रही। दूसरी, सोशल मीडिया पर आज सबसे ज्यादा जो चीज देखी गई या सर्च की गई कि वो ये थी कि जनाब क्या हुआ साद रिजवी साहब का। तो अभी जब मैं प्रोग्राम कर रहा हूं उससे पहले साद रिजवी साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बहुत तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उसमें उनका जो नुक्ता नजर ये था कि वो मुज़ाकरात के लिए तैयार है और वो बातचीत के लिए तैयार है। अभी भी उनका काफिला, जब मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूं, कल से आज तक मुरीद के पास ही रुका हुआ है और उन्हें आगे बढ़ने नहीं दिया जा रहा है। ना पुलिस की शैलिंग का सिलसिला भी जारी है, लेकिन ऐसा लगता है कि जैसे मैंने आपको मालूमात दी थी कि मंडे वाले दिन, मैंने आपको कल के प्रोग्राम में भी ये कहा था, आज भी कह रहा हूं कि मंडे के दिन इस हवाले से मुज़ाकरात में बहुत बड़ी पेशरफ्त का इम्कान है, जिसका नतीजा आगे निकल सकेगा। और जो लोग इस मुज़ाकरात के सिलसिले को कर रहे हैं उसमें से कुछ से एक से मेरी गुफ्तगू भी हुई थी, और मैंने आपसे कहा भी था कि ये मामला गुफ्तगू की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। और आज साद रिजवी साहब ने भी यही कहा है कि ये मामला गुफ्त शनीद से हल हो जाए और मुज़ाकरात से हल हो जाए तो बेहतर होगा। ये एक अलग बात है कि हुकूमत उन्हें रोक रही है, उनके घर पर छापे पड़ रहे हैं, और वो उनका मौक़िफ़ यह है कि उनकी हलाकतें का सिलसिला या उनके यहाँ जो अफराद उनके जाँ बाख होने का सिलसिला भी जारी है। लेकिन ये मामला अब सुलझता हुआ नजर आ रहा है। जितनी इसकी गूंज आज पूरे दिन सोशल मीडिया के अंदर, लगता यूं है कि यह मामला कल या परसों की तरफ रिजॉल्व होने की तरफ चला जाएगा। ज्यादा इम्कान इसी बात के, इसी वजह से आज रावलपिंडी के अंदर बहुत सारे रास्तों को खोल दिया गया था और कुछ रास्तों को जुज़वी तौर पर खोला गया था। यह है कि अब तक का सिलसिला। और अब आइए अगली खबर की तरफ। अगली खबर यह है कि जनाबे वाला कराची एमक्यूएम पाकिस्तान में कुछ, जिस तरह मैंने एक एंट्री का जिक्र किया था उसे मैं आगे चलकर बताता हूं, लेकिन यह है कि अब एमक्यूएम पाकिस्तान ने अपने पावर शो का फैसला किया है, और वो पावर शो पहला करने वाली है हैदराबाद के अंदर। और हैदराबाद के अंदर पी के रोज एमक्यूएम पाकिस्तान वाला विंग, पीएसपी अभी तक उसके अंदर शामिल नहीं है। एमक्यूएम पाकिस्तान यानी खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, फारूक सत्तार साहब, अमीनुल हक साहब, और ये वाला जो पूरी एमक्यूएम पाकिस्तान का पार्ट है वो वहां पर जाकर हैदराबाद
حیدرآباد کے اندر اپنا ایک پاورفل پاور شو کرنے کی تیاری مکمل کر چکا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ وہاں کے جو ایم این اے ہیں وسیم صاحب، ان کا کافی اثر و رسوخ موجود ہے، اور وسیم صاحب بھی اس وقت ایم کیو ایم پاکستان کی طرف ہی چل رہے ہیں، تو وہاں پر حیدرآباد کے اندر ایم کیو ایم پاکستان اپنا شو کرے گی، جبکہ کچھ وہاں پر جو ترقیاتی منصوبے ہیں اس کے بارے میں بھی افتتاح کرنے کی بازگشت آ رہی ہے، لیکن اس میں پی ایس پی کا فیکٹر ابھی شامل نہیں ہو رہا ہے۔ اور پی ایس پی کے فیکٹر میں خاص طور پہ مصطفیٰ کمال صاحب اور انیس قائم خانی صاحب، جن کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ وہ اسلام آباد اور مری کے اندر موجود ہے، آج تازہ اطلاعات میرے پاس یہ ہیں کہ انیس قائم خانی صاحب بھی کراچی تشریف لا چکے ہیں اور اب وہ کراچی کے اندر موجود ہے۔ ایک لمبا تقریباً 10 دن کا ان کا وزٹ تھا مری اور اسلام آباد کا، جو کہ اب وہ واپس آ چکے ہیں۔ تو اس حوالے سے ممکنہ طور پر میری اطلاعات یہ ہیں کہ آج ایک بڑی اہم ملاقات ہوئی ہے، بڑے اہم فون پر رابطے ہوئے ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ کل یا پرسوں اس حوالے سے کوئی سافٹ میٹنگز کا سلسلہ بھی شروع ہو جائے گا، اور ان کے درمیان اختلافات جو ہیں وہ پرانی تنخواہوں پر ہی تمام کی بحالیاں ممکنات میں سے نظر آ رہی ہے۔ اس حوالے سے مزید اپڈیٹ آپ کو اور بھی دوں گا میں، لیکن آگے چل کر دوں گا۔ اب اس میں ایک اور نئی چیز اور ایک نیا عنصر، خاص طور پہ ایک نئی بات آج یہ آئی ہے کہ آج کراچی شہر میں سندھ کے وزراء نکلے اور انہیں ان تمام جگہوں کا خیال آ گیا کہ جو ٹوٹی پھوٹی ہوئی تھی، یعنی کہ جو کریم آباد کا برج ہے وہاں پر بھی آج انہوں نے وزٹ کیا، دیگر مختلف جگہوں پر بھی وزٹ کیا۔ آج ناصر حسین شاہ صاحب اور سعید غنی صاحب نکلے وزٹس پر، اور ان کے ساتھ ساتھ میئر صاحب کو بھی کچھ جگہوں پر دیکھا گیا، لیکن جو مین پریس کانفرنس تھی اس میں ناصر حسین شاہ اور سعید غنی صاحب کو ہی دونوں کو دیکھا گیا۔ اچھا، اب کیونکہ ایک طرف مرتضی وہاب الگ چل رہے ہیں، ایک طرف سعید غنی اور ناصر حسین شاہ والا گروپ پورا الگ چل رہا ہے، تو یہ آج ان کے وزراؤں کو شاید کچھ خیال آیا، اس لیے انہوں نے آج پورے شہر کے اندر موومنٹس کا سلسلہ اپنا شروع کیا، لیکن اس میں ابھی کوئی نئی پیش رفت ہونے کے امکانات نہیں ہیں، کیونکہ انہوں نے وہی رویا ہے کہ جناب ہمارے پاس بجٹ نہیں ہے۔ بہرحال اب یہ اربوں روپے کے بجٹ کے باوجود بھی اب بھی ان کے پاس بجٹ نہیں ہے، اور انہوں نے اپنا سارا ملبہ اب پاکستان پیپلز پارٹی نے نئی اسٹریٹجی اپنائی ہے کہ وفاق کے اوپر ڈال دو، یعنی کہ وفاق بجٹ ہی نہیں دے رہا، وفاق بجٹ ہی نہیں دے رہا، وفاق بات ہی نہیں کر رہا، وفاق بجٹ ہی نہیں دے رہا، اور مسلسل اب یہ وفاق کے اوپر ڈالنا شروع کر رہے ہیں۔ تو اب آئندہ دنوں کے اندر اس میں بھی آپ کو تیزی نظر آئے گی کہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنا سارا کرپشن، اپنے سارے معاملات کو ہٹا کر اب یہ فورس کرنا شروع کر دے گی کہ جناب ہم تو کہہ رہے ہیں لیکن پنجاب کی طرف سے وہاں پر نہیں آ رہا، وفاق کی طرف سے بجٹ نہیں آ رہا، وفاق کی طرف سے بجٹ نہیں آ رہا، اب یہی رونا شروع ہو جائے گا۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان سرحدی جھڑپوں میں جہاں اضافہ ہوا ہے، وہاں پر ایک بار پھر اس بات میں بات کہی جا رہی ہے کہ 31 مارچ وہ ڈیڈ لائن تھی جہاں پر پاکستان کے اندر موجود غیر قانونی افغانیوں کو نکالنے کی وہ ڈیڈ لائن تھی، لیکن اس حوالے سے کوئی کام نہیں ہوا تھا، مگر حالیہ سرحدی جھڑپوں میں اور افغان حکومت کا اپنا پورا وزن انڈیا کی طرف رکھنے پر اور انڈیا کی افغانستان کے اندر زیادہ گھسنے پر، اور یہ جو سارا سلسلہ چل رہا ہے، اس کے بعد ایک بار پھر 2 دنوں سے کراچی شہر کے اندر اس حوالے سے بازگشت سنائی دی جا رہی ہے کہ یہاں سے افغانیوں کو نکالا جائے، لیکن سندھ حکومت افغانیوں کو نکالنے کے لیے اس طریقے سے سرگرم نظر نہیں آتی ہے، کیونکہ یہاں پر بہت سارے افغانیوں کا ایک ووٹ بینک کا بھی سلسلہ موجود ہے، اور کہا جاتا ہے کہ مبینہ طور پر شاید کسی ایک علاقے کا پاکستان پیپلز پارٹی کا جو ٹاؤن ناظم ہے وہ بھی شاید افغانی ہے، تو یہاں پر ابھی تک وہ چیزیں نظر نہیں آتی۔ ریاستی پالیسی کے سخت ہونے کے باوجود بھی پاکستان پیپلز پارٹی ایسا لگتا ہے کہ اب بھی افغانیوں کو نکالنے کے حوالے سے اس طریقے سے سنجیدہ نظر نہیں آ رہی ہے، اور یہ معاملہ اب نہیں ہو رہا جس طریقے سے ایران نے کیا، ایران نے وہاں سے افغانیوں کو نکالا، اس طریقے سے شاید پاکستان کے اندر یہ پالیسی ابھی تک سامنے نظر نہیں آ رہی ہے۔ تحریک انصاف نے اپنا ماسٹر اسٹروک کہہ رہی ہے، یعنی کہ علی امین گنڈا پور کو نکال دینے کے بعد اب سہیل آفریدی کو لانے کو تحریک انصاف اپنا ماسٹر اسٹروک کہتی ہے۔ اچھا، تحریک انصاف کا سب سے بڑا معاملہ ہی یہی ہے کہ وہ جو بھی کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا ماسٹر اسٹروک ہے، اور اب جو ہے وہ خان نے بڑا زبردست فیصلہ کیا ہے، لیکن ان تمام فیصلوں کے باوجود بھی نتیجہ نکلتے ہوئے نظر نہیں آ رہا۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کیونکہ سہیل آفریدی کے بیانات، اور سہیل آفریدی ایک ینگسٹر ہیں اور ان کی پالیسیز جو ہیں وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف رہی ہے، اور ان کے بیانات بھی پاکستان کے مقتدرہ حلقوں کے خلاف ہیں، اور دوم یہ کہ وہ خاص طور پر اس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں کہ جسے فاٹا کہا جاتا ہے، یعنی کہ خیبر ایجنسی سے ان کا تعلق کہا جاتا ہے۔ اب بات یہ سامنے آ رہی ہے کہ سہیل آفریدی کے حوالے سے اتنی تیزی پاکستان تحریک انصاف دکھا رہی ہے کہ آج اتوار کے دن ہی انہوں نے کاغذات نامزدگی لیے، اور آج کل یعنی کہ پیر کے روز ہی ان کا الیکشن کروانے کے لیے کہہ رہی ہے۔ اچھا، پاکستان تحریک انصاف کو اس بات کا خدشہ ہے کہ اگر جیسے موجودہ حکومت کو
वक्त मिल जाता है, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की पॉलिसी, इस वक्त अफगानिस्तान के साथ जो सूरत हाल चल रही है उसमें काफ़ी मसरूफ नज़र आती है पाकिस्तान की हुकूमत को और पाकिस्तान के अपोजिशन जमातों को, जो कि वहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर मौजूद है, जिसमें जमीयत उलमा इस्लाम, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या ये दीगर सियासी जमातें, उन्हें अगर वक्त मिल जाएगा तो, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने इस बात का ऐलान किया हुआ है कि तहरीक इंसाफ के जितने भी लोग हैं वो आज़ाद उम्मीदवार हैं, तो आज़ाद उम्मीदवार कहीं पर भी जा सकते हैं, तो उन्हें खदशा इसीलिए तहरीक इंसाफ ने भी अपने तमाम के तमाम लोगों को, जिस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक जमाने में सिंध हाउस के अंदर सबको रखा हुआ था, इस बार तहरीक इंसाफ ने सब लोगों को एक ही घर के अंदर बंद रखा हुआ है और कहा हुआ है कोई वहां से बाहर नहीं निकलेगा, और जब तक ये लोग वोट कास्ट नहीं कर लेंगे तब तक इनको बाहर नहीं निकलने दिया जाएगा। तो तहरीक इंसाफ को भी ये खदशा है कि उनके आज़ाद अराकीन इधर उधर स्लिप हो सकते हैं। अब वो स्लिप हो जाएंगे या नहीं हो जाएंगे ये एक अलग बात है, लेकिन अगर ये मामला हुकूमत को थोड़ा वक्त मिल जाता, इस वक्त अमन व अमान की सूरत हाल अगर बेहतर होती, तो तहरीक इंसाफ को इस बात का खदशा था कि शायद सोहेल आफरीदी ना आ सके। अब सोहेल आफरीदी के आने के बाद ये समझ रहे हैं कि अब खान ने एक मास्टर स्ट्रोक खेल लिया है, तो वो वक्त आने पर होगा, क्योंकि मैंने अपने पिछले प्रोग्राम में भी इस बारे में जिक्र किया था कि जो बयान देते हुए नजर आते हैं वही बाद में मुकरते हुए नजर आते हैं। जो आपको नजर आते हैं कि वो एस्टैब्लिशमेंट के सबसे ज्यादा खिलाफ हैं, वही बाद में सबसे पहले कलमे अपने बदल लेते हैं और उसके बाद वो किसी और तरफ अपनी इबादतों का सिलसिला शुरू कर देते हैं। खैर, ये सिलसिला इसी तरीके से चलता रहेगा, आगे क्या मामला होंगे वो उस पर सबकी निगाहें हैं कि आगे सूरत हाल किस तरफ जाने वाली है। अगली अहम खबर और अगले अहम मामला मजीद मेरे ख्याल से इस वक्त के लिए हम इतना ही रखते हैं। आइंदा अपने प्रोग्राम में मजीद आपको खबरों से अपडेट करते रहेंगे। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको खुश खुरम रखे, आबाद रखे, सलामत रखे, कायम रखे। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाइए। इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह ने